औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परेशानी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून सेहत तंदुरुस्ती वाली इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुबह में से दुआ के साथ। तो जी मारिया बिलाल का तो बेचारों का ऐसा बुरा हाल, वो बीमारी उनके घर आई कि वो ठीक हुई ना। तो ये जबकि बात है जब मेरी सिस्टर का डायग्नोज हुआ था कैंसर दिमाग का, जब उनको हुआ था ना, तो हम लोग हालांकि इसके फेवर में वीडियो बना रहे थे, फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो देखते नहीं और पढ़ जाते हैं वीडियो बनाने वालों को। और आपने देखा था ना, मेरी सिस्टर भी बहुत बड़ी एज की नहीं थी, यंग थी, और तकरीबन 4-5 महीने लगे थे सिर्फ उनके, और दिमाग का ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन के महीना डेढ़ के बाद ही उनका इंतकाल हो गया। ये है कैंसर। अल्लाह ताला बुरे वक़्त से बचाए, बुरी बीमारियों से बचाए। और हदीस पाक है, जब किसी बीमार को देखें उसकी बीमारी में तो दुआ करें कि अल्लाह ताला अपनी रहमत व बरकतों के सदक़े, अपने नबी के सदक़े इस इंसान को जो भी है इसको शिफाई कामला दे, और हमें आने वाली हमारी नस्लों को इन बीमारियों से महफूज रखना। आमीन सुमा आमीन। थी ये खूबसूरत दुआएं हदीस पाक है। तो देखिए इतनी बड़ी बड़ी बीमारियों का झूठ बोलना, इतनी बड़ी बड़ी बीमारियों का मतलब कि वो मिनट सेकंड में देखे तो वो बीमार हो जाती, मिनट सेकंड में देखे तो वो फुल मेकअप करके आ जाती है। आपने देखा था वो जो इनका कोई शादी आई थी जिसमें ये पिंक कलर की साड़ी में थी, तो वाह मेरी या अल्लाह, जब कोई भी इंसान एक बार बीमारी देखता है ना तो वो बड़ा खौफ खुदा हो जाता है। वो इतना अल्लाह पाक से डरता है ना कि मेरा पता नहीं कौन सा वक्त आखिरी वक्त है और पता नहीं क्या आने वाला। यकीन करें अब में और या जहाँ थोड़ा सा पीछे चले जाते, जब प्रेग्नेंट औरतें होती थी ना, हर वक्त अल्लाह ताला से डरना, हर वक्त के आने वाला वक्त पता नहीं कितना मुश्किल है। और अगर हॉस्पिटल में, पहली बात तो हमारी माओ ने हॉस्पिटल के नाम से इतना डरना, और दूसरा ये है कि हॉस्पिटल जाने लगना ना तो बड़ा ऐसे कपड़े चाहे अच्छे भी पहन लेना, लेकिन सीधे सादे तरीके से जाना, दुआ करने के अल्लाह ताला इस वक्त से हमें आसानी से गुजार। अब तो मतलब कि ऐसा कल्चर बन चुका है, वही बेशर्मी, वही बेहयाई, फुल मेकअप, वो गंदे अजीबो गरीब कपड़े पहने होते, कोई पता नहीं है, मतलब कोई खौफ खुदा नहीं, कोई आने वाले वक्त का डर नहीं है कि पता नहीं आगे हमारा क्या वक्त आने वाला है। बाकी अल्लाह ताला सब कुछ वादे से दे। और ये लोग तकरीबन 1.5 साल से ये लोग बीमारी को लेके बैठे हुए हैं, और वो बीमारी को ये लोग कैश कर रहे हैं, क्योंकि लोगों को पता क्यों नहीं यकीन हो रहा। एक तो कंटिन्यू इनकी बीमारी चल रही है, और जब दिल करता है ये ठीक हो जाता है, जब दिल करता है वो बीवी को बीमार कर लेता है, कभी कुछ कभी। फिर दूसरा इनका रहन सहन, दूसरा फिर इनका जो मैं देख रही थी वीडियो एक ना, जिसमें इनके बच्चों की फ़ीस, इनका खाना पीना, इनकी मतलब जो है स्टडी, इनका मतलब हर चीज़ को देखना। फिर जो दिखाया जा रहा था कि ये कराची का ये जो कोई है मार्केट है, कोई ड्राई फ्रूट की मार्केट, वहाँ इतना गंद, जहाँ ये बीबी हर इतवार जाती है, लंडे बाज़ार जाती है, और साथ में फिर और लोग जो बीमार लोग हैं उनका फिर दिखाया जाता है, इनको कहते हैं ना, फिर इनमें मुकाबला किया जाता है कि देखें वो बीमार है और वो किस तरह इस औरत की बीमारी को देख ले कि बीमारी के बावजूद ये क्या है, या इसका कोई ख्याल नहीं रखता। तो यकीन करें, हमारी अपनी एक बच्ची है, दूर भी नहीं है, मेरी जो इनकी फुफ्फू है ना उसकी बहू है, तो वो जवान बच्ची है, बच्चा भी नहीं, और उसका इस तरह हुआ, उसको जो कैंसर हुआ तो आँख के सामने नहीं खड़ी हो सकती, वो खाना पीना भी परहेज़ी है, और मतलब गर्म कपड़े भी नहीं वो पहन सकती। और उन्होंने क्या कहा है कि ये कंटिन्यू मेडिसिन खानी जितनी ज़िंदगी है, और आप अभी तक ये कभी भी ना सोचे कि माँ बनेगी, ऐसी बात है ना। तो इतना मतलब कि उनको उसको कोशिश करते हैं कि चूल्हे के सामने कभी भी ना खड़ा करे, और कोई थोड़ा बहुत काम कर ले, लेकिन ये जो किचन वाला काम है ये ना करे। अल्लाह ताला माफ़ करे, माफ़ करे। और मेरी बहन का तो जो हुआ तो वो तो बेचारी फिर दोबारा पकाने जोगी रही ना, नहीं तो वो इतना घर संभालने वाली थी ना। तो मैं तो इन लोगों की भाई बीमारियों को देख के हैरान हूँ। बाकी नौश किचन का जो भी है चले, उसने एक अपनी बीमारी का प्रोसीजर बताया, दिखाया, और बाद में वो आ गई, वो भी उसी हरामज़दगियों पे आई है। वो कौन सा फिर वो एक थोड़ी सी दुपट्टे, ऐसे दुपट्टों को तो हम लोग लीर कहते हैं ना, ये दुपट्टा तो नहीं ना हो सकता,
وہ جس طرح وہ ٹکڑے اکٹھے کر کے تو لپیٹ لیے جس میں آپ کا پورا جو ہے جسم نظر آ رہا ہے، اور آپ کہیں جی ہم نے دوپٹہ لیا ہوا ہے. اس کو ہماری نظر میں تو بالکل دوپٹہ نہیں کہتے. اور اس کو تو دیکھ لینا. پھر اس کو وہ میں نے جب اس کا لباس دیکھا تو میں تو توبہ توبہ کرنے لگی. میں نے کہا حد ہو گئی بھی، یہ بندہ دیکھ لیں، یہ عورت لگتا ہے کہ آپ کو یہ اتنی بڑی بیماری کس نے فیس کیا ہوگا، یہ اتنی بیماری سے یہ عورت گزری ہوگی ہیں. بالکل ایسی تو بات کیا ہے. آپ کریں گی بات اس پہ کہ اس طرح کرنا چاہیے بندے کو، یہ جو اتنی بڑی بڑی بیماریوں کو لے کے بالکل بندہ. نہیں ایسا کرنا چاہیے انسان کو کہ یہ ایک طرح کا مذاق ہوتا ہے، کھیل ہوتا ہے کہ ہاں آپ جی. لوگ کھیل رہے ہیں لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ، بلکہ آپ لوگ دھوکہ دے رہے ہیں. اور ایک بیمار چھوٹی سی بالکل. بیماری بھی نہیں، اتنی بڑی وہ بیماری. اب تو چلو علاج ہونا شروع ہو گیا ہے، اب تو کافی لوگ بچ بھی جاتے ہیں، لیکن ایک وقت تھا کہ لوگ دہل جایا کرتے. جب میرے والد صاحب کو ہوا تھا نا، یہ 92 کی بات ہے، تبھی میری نئی نئی شادی ہوئی تھی. تو جب میرے والد صاحب کو ہوا تھا نا، تو جب مطلب کہ انہوں نے آپریٹ کیا، ان کا تھا جگر میں. تو جب انہوں نے مطلب پھر چھیڑا بھی نہیں، اس کو بند کر دیا، لیکن وہ ایسا ہلا کہ وہ 20-22 دن ہاسپٹل میں رہے اور ان کا انتقال ہو گیا. تو جب پتہ چلا انہوں نے ہمیں بتایا، اور یقین کرے کہ ہاتھ سے روٹی گر گئی کہ یہ کیا. اور میرے بھائی بہت چھوٹے تھے، اور یہ اتنا کہ مطلب کہ ہماری سانسیں رک گئی تھی کہ کیا بنے گا ہمارے والد صاحب کو اگر کچھ ہو جاتا ہے، اتنی موذی بیماری لگی ہے. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے یہ لوگ ڈرتے نہیں ہیں. تو کہ مطلب ینگ ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور میاں وہ. اور میں ایسی عورتوں کو کہتی ہوں کہ میں ایسی عورتوں پہ حیران ہوں جو نہ اپنی موت دیکھ رہی ہیں، نہ زندگی دیکھ رہی ہیں، نہ آگے قبر کی سختی تلخی دیکھ رہی ہیں. جو ان کے شوہر ان سے بے شرمیاں بے غیرتیاں کروا رہے ہیں نا، وہ کر رہی ہیں. اس میں بھی لوگ آ جائیں گے یہ ہے وہ ہے. تو دیکھیں جی، دیکھنے والے اندھے نہیں ہوتے کہتے ہیں، دیکھنے والے قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں. جو بیمار ہوتے ہیں نا، ان کی بیماریوں سے پتہ چل جاتا ہے، اور بعد میں وہ ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ سے. ہمارا ہمسایہ بچہ، میں نے پہلے بھی کتنی بار بتایا، ماشاءاللہ اس کے 3 بچے، بعد میں کینسر کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں بیٹی دی. تو بات یہ ہے کہ جب لگ کے بندہ علاج کراتا ہے تو بندہ ٹھیک بھی ہو جاتا ہے. لیکن نہ جی نہ بابا جی فوڈ والوں نے انہوں نے ٹھیک ہونا ہے، اور نہ ہی انہوں نے ٹھیک ہونا ہے، کیونکہ ان کا کنٹینٹ ہے. انہوں نے کینسر کو کنٹینٹ بنا لیا وہ ایز اے کنٹینٹ. تو اللہ تعالیٰ سے ڈریں، توبہ توبہ. انہوں نے بھی کروڑوں روپیہ کما لیا ماں کے کینسر سے، اور یہ بھی تو پھر اس حد تک تو ابھی نہیں پہنچی. لیکن اس کا میاں بھی لگا ہوا ہے اسی ڈگر میں کہ کب ہم کروڑوں پتی ہو جائیں گے. بیوی کی بیماریاں دکھا دکھا کے نہ کیا کریں، اللہ پاک سے ڈرا کریں، خوف خدا کیا کرے. کہتے ہیں 24 گھنٹوں میں ایک گھڑی ایسی آ جاتی ہے کہ جو بندہ سوچے بھی نہ اور وہ ہو جائے. تو بندہ کبھی منہ سے جھوٹی بات بھی نکلی ہوئی وہ سچ ہو جاتی ہے. لیکن نہ جی نہ، یہ جو ہمارے یوٹیوبر ہیں نا، کچھ ایسے ہیں جنہیں بالکل خوف خدا نہیں ہے. اور یقین کریں ہم بھی یوٹیوبر ہیں، ہمارے بھی سکھ بھی ہے، دکھ بھی ہے، خوشیاں بھی ہے، غم بھی ہے. تو خوشی تو بندہ شیئر کر لیتا ہے، لیکن غم نہیں شیئر کر سکتے. جس طرح ایک دم سے صبح میری طبیعت خراب ہوگی اتنی زیادہ، لیکن کوئی پرواہ نہیں ہے کہ بچے کیمرہ پکڑتے فوراً سے کوئی ویڈیو بناتے نہیں. اس وقت تو انسان کو اپنے جو گھر کا فرد ہوتا ہے اس کی پڑی ہوتی ہے نا کہ جلدی جلدی اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے، صحت دے. یہ ہو کیا گیا. لیکن آج نہ یہاں تو پھر ہر چیز کو کیمرے کی آنکھ نے میں اس کو دکھانا ہوتا ہے نا. ہاں جی. تو وہی تو میں کہہ رہی ہوں، بھی لوگ بھی تو یوٹیوبر ہیں، لیکن ہم لوگ خوشی پھر بھی کوئی بندہ دکھا دیتا ہے. لیکن جو پریشانی صبح مطلب جیسے ماما کی طبیعت خراب ہوئی نا، تو ٹینشن پڑ گئی، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کیا کرنا ہے، ویڈیو بنانی کیا کرنا ہے. وہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ بالکل بھی بچوں کو پتہ ہی نہیں تھا. ایک دم سے جب میں نے بتایا نا کہ میں نے میڈیسن غلط کھا لی تھی، تو میں نے کہا میری طبیعت خراب ہو گئی ہے. تو فوراً سے دونوں بہنوں کو پڑھ کے کہ جلدی جلدی ناشتہ بنا کے اور کھلائیں اور دیکھیں یا ہاسپٹل لے کے جائیں. کیونکہ کھیل نہیں ہوتا بیماریاں. خوشیاں تو پھر انجوائے کا نام ہے نا، وہ تو ہر بندہ خوشی کو کرتا ہے. لیکن تو بھائی اللہ، ادھر تو بھائی ہر چیز کو کیش کیا جا رہا ہے. نہ پوتیاں چھوڑی جا رہی ہیں، نہ بیماریاں چھوڑی جا رہی ہیں، نہ بچے پیدا ہونے کو چھوڑا جا رہا ہے. اور پچھلے دنوں یہ دیکھا تھا کیا کر رہے ہوتے تھے ہیں. کبھی یہ لڑائیاں کر رہے، بیچ میں بچہ جو تھا اس کا چھین لیا تھا، لڑائی جھگڑا، اور کیا انہوں نے کیا تھا. پھر وہ جو منٹو فیملی والے تھے وہ مل کے انہوں نے، تو ان کے اس لیے لوگ ان پہ یقین نہیں نہ کریں، کیونکہ ان کی زندگی میں جھوٹ بہت ہے. ایسا ہی ہے. ان کی زندگی میں سچ کوئی نہیں ہے. اس وجہ سے نا لوگ پھر یقین نہیں کرتے. چاہے پھر کہتے ہیں نا کوئی گڈڑیا تھا، تو پھر وہ 1-2 بار اس نے کہا شیر آیا شیر آیا شیر آیا. تو میری نا بازو میں درد ہے. شیر آیا شیر آیا. تو پھر جب آخری بار لوگ 2-3 بار آئے تو وہ شیر نہ آیا. تو جب آخری بار وہ شیر آیا، جب اس نے گڈریے نے بیچارے نے
रोला डाला तो भेड़ बकरियां चरवाने वाला जो चरवाहा था, तो फिर वो लोग आए कोई ना, उन्होंने कहा कुछ भी नहीं, जब देखा तो उसकी बकरियां चीर फाड़ गया शेर। तो ये होता है ऐसे लोगों के लिए ये जो मारिया बलाल है। तो अल्लाह पाक इनको हिदायत दे और इन पे बेहतर से बेहतर रिज़्क रोज़ी के दरवाजे खुले कि ये कम से कम ये झूठा कंटेंट ख़त्म करें। आप पे, हम पे, हमारे जवानों की जवानियों में अल्लाह ताला बरकतें डाले, उनकी कमाइयों में रहमतें बरकतें डाले। अल्लाह ताला हमारे चैनलों को तरक्कियाँ दे आपकी कमाइयों में। तो अल्लाह ताला बुरे वक्त से बचाए। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में रखिएगा, हमें भी याद। अल्लाह हाफ़िज़।